بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام آمنت بالله صدق الله العظيم. रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम खुदा की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। मां अमा जी मेज़बान शबनम गुल ऐं मूंसां अॼु अंजुम रिज़वी साहब बि गॾु आहिनि ऐं असां ही प्रोग्राम गॾोगॾु तव्हांजे ख़िदमत में पेश कंदासीं। हींअर जेका ॻाल्हि पे कईसीं काइनाती सूह जी त इंसान कंहिं कंहिं नेमत खे उनजी नफ़ी कंदो, त जॾहिं शेख हयास जी शाइरी असां पढ़ूं था त जेका फितरत जी सूंहं ऐं फितरत जी हुस्नाकी खे जहिड़े नमूने शेख हयास बयानु कयो ऐं ख़ासि तौर ते नौजवाननि में इहो शऊर पैदा कयो त उहे वञनि ऐं दरियाफ़्त कनि फितरत जी सूंहं खे। ऐं शेख हयास जी शाइरी में न सिर्फ़ु फितरत जी सूंहं पर औरत जी फितरत जी नज़ाकत जो कमाल जो बयानु आहे ऐं उन सां गॾोगॾु मौत जी बि बहितरीनु तर्जुमानी शेख हयास जी शाइरी में असांखे मिले थी।
हींअर हलूं था असां थोरो अॻिते प्रोग्राम खे वधायूं था। जीअं अव्हांखे ख़बर आहे त 98 जनम ॾींहुं असां सक़ाफ़त खाते पारां मल्हाए रहिया आहियूं। हिन अज़ीम शाइर खे, सिंध जे अज़ीम शाइर खे ख़राज तहसीन ॾियण जे लाइ असां हिते गॾु थिया आहियूं। इन हवाले सां सक़ाफ़त खाते इंतिहाई ख़ूबसूरत डॉक्यूमेंट्री ठाही आहे। असां सभु मिली इन डॉक्यूमेंट्री खे ॾिसंदासीं। शेख अयाज एक नाम है इनकलाब और हुस्न का। आज तो कह दे, आज तो कह दे, आज अलल ऐलान, मेरा कोई देश नहीं है, मेरा देश जहान। आज तो कह दे, आज तो कह दे, आज अलल ऐलान, आज तो कह दे, आज तो कह दे, आज अलल ऐलान, मेरा कोई देश नहीं है, मेरा देश जहान, मेरा कोई देश नहीं है, मेरा देश जहान, आज तो कह दे, आज तो कह दे, आज अलल ऐलान। शेख अयाज का नाम बरे सगीर के अदबी और अवामी हलकों में किसी भी तारुफ का मोहताज नहीं है। आपके लिए ये कहना कि आपका नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं, बहुत मामूली सी बात है। शेख अयाज ने अपनी शायरी से एक दुनिया को मुतासिर किया और माजी को हाल और मुस्तकबिल का आईना बना दिया। आपने अपनी आंखें धरती और फितरत के लिए खोली और फिर तारीख के पता नहीं कितने अदवार आपकी शायरी में सिमट गए। यदाब जीअं बरसात पवे तूं छा जानी, कीअं ॾींहुं लहे कीअं रात पवे तूं छा जानी, कीअं ॾींहुं लहे कीअं रात पवे तूं छा जानी, अब आहे अज़ल जे मेड़े खां ऐं पोइ अबद जे छेड़े खां, अब आहे अज़ल जे मेड़े खां ऐं पोइ अबद जे छेड़े खां, थी विच ते ज़ात सिफ़ात पवे तूं छा जानी, थी विच ते ज़ात सिफ़ात पवे तूं छा जानी, दुनिया में दौलत शोहरत खां हर चाहत खां उन खां बि मथां, दुनिया में दौलत शोहरत खां हर चाहत खां उन खां बि मथां, थी माण्हूअ जी मलजात पवे तूं छा जानी। शेख अयाज की शायरी कभी सावन की तेज तूफानी बारिश और कभी रिमझिम की नर्म बूंदों को चूमती सिंध के दश्तो सहरा, खेतों खलियानों और मैदानों को सरसब्ज करती गई। सिंध के तारीखी और तहजीबी शहर शिकारपुर में 2 मार्च 1923 में बहार की एक सुबह को, जब मस्जिदों में अजाने और मंदिरों में घंटियां बज रही थी, तो शेख गुलाम हुसैन और अम्मा दादा के घर में एक नन्हे बच्चे ने जन्म लिया। उस वक्त किसी को क्या पता था कि ये बच्चा आगे चलकर न सिर्फ सिंध बल्कि बरसगीर का एक बहुत बड़ा शायर बनकर उभरेगा। वो एक सेक्युलर दिमाग के इंसान थे। उन्होंने अपनी शायरी में बहुत खुलकर लिखा। मैंने भी अपनी एक नज़्म में एक दफ़ा ऐसे लिखा था कि यारो बस इतना करम करना, पसे मर्ग न मुझ पे सितम करना, मुझे कोई सनद न अता करना दीदारी की। तो दीदारी की कोई सनद उनको देने की ज़रूरत नहीं है। और वो एक खुले दिमाग के इंसान थे और मज़हब को मुसल्लत करने के खिलाफ उनकी जंग थी, और जिसके नाम पर सिंध को ऑप्रेस किया गया बरसों, उसके खिलाफ उनकी जंग थी। इन्होंने गज़ल लिखी, गीत, वाई। देखिए अब वाई जो है ख़ास सिंध की, मंजूम ड्रामे ये भी इन्होंने लिखे, और बेमिसाल उनका शेरी मेयार हमेशा बहुत बुलंद था। शेर हिकु नफ़ीस, नाज़ुक, प्यारो, महबूब सिफ़त माण्हू हो, हिकिड़ो अणरब ऐं क़ीमती इंसान हो, शाइर हो, तमामु वॾो शाइर, ज़मान खां पोइ अहिड़ो शाइर थियो ऐं सिंध जी ज़िंदगी जी काया हिन बदिलाए छॾी, शेर जी शाइरी बदिलाए छॾी। रोशन ख़्याल, तरक़ी पसंद, इनकलाब ॾांहुं माइल, रोशन
तरक्की पसंद शायरी हुई बेमिसाल हो। हमें हमेशा शेर पढ़ंदो आहियां, असीं निंड जा ॾेण आहियूं पहिरीं, सुते साह जागी वञे दूर दूर, सितारा लताड़े असांजो शहूर, सवें चंड साथी कतियनि जा सवें काफ़िला रह गुज़र में, सफ़र में सवें काइनातूं आग़ाज़ जिन जो अंजाम जिन जो दुआएं मकां खां मुसलसल निजातूं अज़ल खां अबद ताईं सुख जूं बरातूं जॾहिं मोट खाऊं, सवें राज़ आणियूं सवें साज़ आणियूं, सवें साज़ जे लाइ आवाज़ आणियूं, सवें चंड चाहियूं सितारा असीं जाग जा भाग आहियूं प्रिय, असीं निंड जा नैण आहियूं प्रिय। आपके वालिद ने आपका नाम मुबारक अली तजवीज़ किया, लेकिन आपने फिर अपना तखल्लुस अयाज रखा और फिर यही नाम आपकी पहचान बन गया। शेख अयाज ने प्राइमरी तालीम साल 1932 में शिकारपुर के स्कूल से हासिल की, जो कि आज जुमानी हाल स्कूल के नाम से जाना पहचाना जाता है। बाद में आपको न्यू एरा स्कूल में दाखिल करवा दिया गया, जहां के अदबी माहौल ने शेख अयाज के शऊर को पुख्ता किया। आपने मैट्रिक 1 अप्रैल 1939 में शिकारपुर के मशहूर हाई स्कूल नंबर 2 से हासिल की और बाद में CNS कॉलेज शिकारपुर में आपने एडमिशन ली। उस वक्त सिंध में सिर्फ 3 कॉलेज कराची, हैदराबाद और शिकारपुर में मौजूद थे। CNS कॉलेज के पीकॉक हॉल और लाइब्रेरी और कॉलेज के माहौल ने शेख अयाज को बहुत मुतासिर किया। आपका तालीमी सफर कराची के डीजे कॉलेज तक जा पहुंचा। LLB आपने सिंध मुस्लिम लॉ कॉलेज कराची से की। शेख अयाज का मुताला बहुत ही वसी था। जेका सुहिणी तुक जी रली जेका तयार कई उहा लतीफ़ तयार कई उन ते सितार अयाज है। उन ते ये जेके सितार लॻल आहिनि हीअ सॼो की सिंध जेको असीं झूमर हणूं था कल्चर डे ते, इहो अयाज जंहिं पंहिंजी बग़ावत में, जंहिं पंहिंजे मुज़ाहिमत में, जंहिं पंहिंजे रेजिस्टेंस में रोमांस क्रिएट कयो। 1952 में कराची से सखर तशरीफ लाए और अपनी जिंदगी के 40 बरस सखर में सुकूनत पजीर रहे। सखर में जिस घर में आपकी रिहाइश थी वो आज भी उस हालत में मौजूद है। इस घर की छत पर आप रोजाना तुलुए आफ्ताब से पहले आकर दरियाए सिंध को देखते थे और इस घर में आपकी यादें आज भी दरो दीवार में मौजूद हैं, जहां आपने शायरी की कई किताबें तख्लीक की। शेख अयाज 1976 से लेकर 1980 तक सिंध यूनिवर्सिटी जामशोरो के वाइस चांसलर भी रहे। धरती पर छाए हुए घोर अंधेरे में हम दिया दिया रोशनी हैं और 400 चमक रहे हैं, क्योंकि हमने घर बार तर्क किया और अपने लिए जिंदान की दीवारें चुन ली। इनकलाबी शायरी करने की वजह से शेख अयाज की 3 किताबों को अयूब खां की आमरीत ने जब्त कर दिया और आप 1965, 1968 और 1971 में सखर, साहिवाल जेलों में पसे दीवारे जिंदान रहे। दिसंबर 1997 को जब कराची के आसमान पर अभी सुबह होने में चंद घंटे बाकी थे, तो शायर इनकलाब शेख अयाज ने अपनी आंखें हमेशा हमेशा के लिए बंद कर ली। दूर थींदा वञन रोज़ जोगीअड़ा, तूं अञा थो जीअं हायड़े जीअड़ा, जीअड़ा
شاہ میں سندھ کے عظیم شاعر شاہ عبداللطیف بھٹائی کی خوبصورت جھیل کراڑ کے کنارے آپ کی ابدی آرام گاہ ہے، جہاں چاند اپنی چاندنی اور ستارے اپنی کرنیں، جبکہ خلا کی وسعتوں میں پرندے اڑان بھرتے رہتے ہیں۔ زمانہ چاہے کتنی ہی کروٹیں کیوں نہ بدلے، لیکن آپ کی آواز ہمیشہ سنائی دیتی رہے گی۔ میرے دیداروں میرے دانشوروں میرے دیداروں میرے دانشوروں میرے دانشوروں میرے دیداروں میرے دانشوروں، آؤ زخمی صحیح ڈگمگاتے چلو، آؤ زخمی صحیح ڈگمگاتے چلو، راہ میں سنگ و آہن کے ٹکراؤ سے اپنی زنجیر کو جگمگاتے چلو، جگمگاتے چلو۔ میرے دیداروں میرے دانشوروں میرے دیداروں میرے دانشوروں میرے دیداروں میرے دانشوروں میرے دیداروں میرے دانشوروں، آؤ زخمی صحیح ڈگمگاتے چلو، آؤ زخمی صحیح ڈگمگاتے چلو، راہ میں سنگ و آہن کے ٹکراؤ سے اپنی زنجیر کو جگمگاتے چلو، جگمگاتے چلو۔ معزز خواتین و حضرات، آپ نے یہ ڈاکیومنٹری ملاحظہ فرمائی۔ میں اس شام کا باقاعدہ آغاز کا اعلان کرتا ہوں اور میں درخواست کرتا ہوں ہمارے وزیر ثقافت محترم سردار علی شاہ صاحب سے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں اور معزز مہمانوں کو اپنے ہمراہ لے کے آئیں۔ حارث خلیق صاحب سے درخواست ہے کہ وہ تشریف لائیں، جامی چانڈیو صاحب سے درخواست ہے تشریف لائیں، عرفانہ ملہ صاحبہ تشریف لائیں، نور الہدا شاہ صاحبہ تشریف لائیں، محمد احمد شاہ صاحب صدر آرٹس کونسل آف پاکستان تشریف لائیں، اور محترمہ کشور ناہید صاحبہ تشریف لائیں۔ نہیں ٹھیک ہے۔ میں منسٹر آف کلچر آرکائیوز محترم سردار علی شاہ صاحب سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ ہمارے اسٹیج پہ معزز مہمانوں کو اجرک کا تحفہ عطا کریں۔ اجرک لائی صاحب، شبنم ہیلپ کیجیے۔ محترمہ نور الہدا صاحبہ، جامی چانڈیو صاحب، حارث خلیق صاحب، آپ کی بہت زیادہ تالیوں میں، اور محترمہ کشور ناہید صاحبہ، عرفانہ ملہ صاحبہ، اور محمد احمد شاہ صاحب۔ محمد احمد شاہ صاحب نے سردار علی شاہ صاحب کو آئیے شکریہ۔ آج عظیم دانشور، شاعر، مترجم، ماہر تعلیم شیخ ایاز صاحب کی آج سالگرہ 2 مارچ، اور اس حوالے سے اس خوشی میں
کیک یہاں پہ آیا ہے. معزز مہمان جناب سردار علی شاہ صاحب سے اور تمام معزز مہمانوں سے درخواست ہے کہ جائیں اور کیک کٹنگ سیریمنی میں شریک ہوں. اکبر لغاری صاحب تشریف لائیے. علیم لاشاری صاحب تشریف لائیے. شوکت شورو صاحب بھی تشریف لے آئے. ڈاکٹر اعجاز ترک صاحب تشریف لائیں. امیر علی شاہ صاحب MPA تشریف لائیں. اور ولی شیخ صاحب اسٹیج پہ تشریف لائیں. آئیے شیخ ایاز صاحب کے پوتے شہریار شیخ صاحب بھی یہاں تشریف رکھتے ہیں. شہریار آپ جائیے وہاں کیک کٹنگ میں. हिन सदी जे शहरियार खे चवंदासीं त हू अचे स्टेज ते वेहसि. असां वेठा आहियूं. हिन सदीअ जे अज़ीम शाइर खे जे जनम ॾींहं ते मोहबत भरी भेटा हिन सदीअ जे दानिश्वरनि ॾिनी. ऐं मूंखे हिकु लफ़्ज़ अहिड़ो शेख अयाज़ जो यादि आहे, काफ़ी साल अॻु मूं पढ़ियो हो. संदसि चवणु आहे त हर लफ़्ज़ खे रूह थिए थो. ऐं हक़ीक़त आहे त जेके लफ़्ज़ आहिनि उहे वाइब्रेशन्स आहिनि, उहे असरु रखनि था, उहे ज़हनी रूह जी गहराइयुनि ताईं पहुचनि था. जहिड़े रीति शेख अयाज़ खे ख़बर हुई त लफ़्ज़नि जी तासीर, लफ़्ज़नि जे असर में केॾी वॾी ताक़त आहे. ऐं उहा ई ताक़त अॼु बि संदसि हिन दुनिया में वञण खां पोइ बि असां महसूसु करे रहिया आहियूं. छो त शाइर जी शाइरी खे, शाइर जे अहसास खे, संदसि धरतीअ सां जुड़ियल मक़सदियत खे वक़्तु कॾहिं बि फ़ना नथो करे सघे. त इहो सिलसिलो असां प्रोग्राम जो अॻियां वधायूं था. अॼु असां सभु हिते गॾु आहियूं ऐं ख़ुशी जी ॻाल्हि आहे त तमामु घणा सानिया हिते नज़र अची रहिया आहिनि जेके असां सां गॾु आहिनि, जेके हिते मथे मौजूदु आहिनि. ज़रूरु शेख अयाज़ जे फ़न जी फ़िक्र ते पंहिंजे ॾात मां वंडींदा लफ़्ज़नि जा मोती अस सां. हिन वक़्तु मां गुज़ारिश कंदसि जंहिं हस्तीअ खे उहा पाण बि अदब सां ऐं तनक़ीद निगारी सां वाबस्ता आहे. ऐं बल्कि मां हमेशह हुनखे थधी मिज़ाज जो इंसानु ॾिठो आहे. शायदि संदसि ज़हन में बत छा पर 4 बर्फ़ जा क्यूब रखियल आहिनि. हमेशह मुरकंदो रहंदो, हमेशह धीमे लहजे में ॻाल्हाईंदो. तव्हां यकीननि सम्झी विया हूंदा. मां आजाणी तक़रीर लाइ गुज़ारिश कयां थी मोहतरम ग़ुलाम अकबर लेगारी साहब खे, सेक्रेटरी कल्चर, टूरिज़म, एंटिकिटीज़ एंड आर्काइव्स खे, तो हिते अचनि ऐं आजाणी तक़रीर ॾियनि.
महिरबानी तव्हांजी। आज आऊं तकरीर कोन था कयूं, सिर्फ़ु आऊं वेलकम कंदुसि। स्टेज ते वेठल सभु मुअज़्ज़िन ऐं साम्हूं वेठल सभु महिमान निगरामी, तव्हां सभिनी खे शेख अयाज़ साहिब जी सालगिरह मुबारक हुजे। तव्हांजा थोराइता आहियूं जो हिन कोविड जे ज़माने में जिते अॼुकल्ह वाकई हर कोई हेल्थ कॉन्शियस आहे ऐं हिन सूरत हाल में बि तव्हां सभु आया आहियो ऐं ख़ुसूसन उहे दोस्त जेके परे खां बि आया आहिनि, हैदराबाद खां या ॿियनि शहरनि खां बि आया आहिनि, तव्हां सभिनी जी सचित वॾी महिरबानी। ऐं उमेद त शेख अयाज़ जे हिन प्रोग्राम में सभई दिलि सां जेके शरीक थिया आहिनि उहे ज़रूरु पाण सां गॾु कुझु न कुझु अहसास जज़्बा पाण सां गॾु खणी वेंदा। हिकु दफ़ो ॿीहर तव्हां सभिनी जी महिरबानी। थैंक यू। असां तकरीरनि वारे सिटराव ॾांहुं हलूं पिया, पर मुख़्तसिरनि मां खे ॿुधाए छॾियां त असांजो जेको ॿियो सेशन आहे उन में असांजे सानिहवंदनि पंहिंजे ख़ूबसूरत लफ़्ज़नि सां जेका बीटा ॾिनी आहे शेख अयाज़ खे ऐं किताबी सूरत में उहो ख़राज तहसीन ऐं बीटा खे आंदो अथनि। डॉक्टर इसाक़ समेजो साहब, डॉक्टर फयाज़ लतीफ़ ऐं नूर अहमद रंजी साहब हिते मौजूदु आहिनि। मां खेनि भलीकार बि चवां थी। हिननि जे किताबनि जी महूरत थींदी, बुक लॉन्चिंग सेरेमनी थोरी देरि खां पोइ मां ॾिसंदा। इन खां अलावा पैनल डिस्कशन डॉक्टर अनवर फिगार हकड़ो साहब, शौकत हुसैन शोरो साहब ऐं नसीर मिर्ज़ा साहब मॉडरेटर आहिनि। असांजो जेको टियों सिटराव आहे उन में बि मुजाहिद बरेलवी साहब, किश्वर नाहिद साहिबा सां वेठी आहे, मोहतरमा नूरुल हुदा शाह साहिबा, मुस्ततुल्ला ख़ान साहब ऐं डॉक्टर इरफाना मला ऐं इन खां अलावा अमर सिद्धू इन प्रोग्राम जी मॉडरेटर आहे। ऐं उन खां पोइ चोथों सेशन नसीर साहब उनजो कंपेयर आहे। ज़िया मोहिद्दीन साहब पंहिंजे मख़सूस अंदाज़ ऐं कलाम में शेख अयाज़ जी शाइरी अवां ॾियारो पेश कंदा। ऐं उन खां पोइ महफ़िल मौसीक़ी आहे जंहिंमें समीना कंवल साहिबा, सॼण सिंधी, शफ़ी फ़क़ीर, सैफ समेजो ऐं आख़िर में इन प्रोग्राम जी पुॼाणी थींदी वोट ऑफ थैंक्स सां गॾु। त हीउ प्रोग्राम जंहिं सुहिणे प्रोग्राम खे ऐं मानाइते प्रोग्राम खे तरतीब ॾिनी आहे सक़ाफ़त खाते, इहे तकरीरुनि जो सिलसिलो असां अॻिते वधायूं था। असां ज़रूरु ॿुधंदासीं दाद धड़ियुनि खां त हू हिन सदीअ जे अज़ीम शाइर खे कहिड़ी रीति ॾिसनि था, छो त हुन अहिड़ो अज़ीम शाइर हो जंहिंजी शाइरी तोड़े नसर नवीसी हिन दौर जे मां सम्झां थी को अहिड़ो शाइर या नसर नवीस न हूंदो उनखे मुतासिर न कयो हूंदो। त सभ खां अॻु मां जंहिं पंहिंजे मुक़रर खे दावत ॾींदसि हू बि मां सम्झां थी मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते मां उनखे ॻाल्हाईंदे ॿुधो आहे। सिंध जे समाजी शऊर तोड़े इनफ़रादी शऊर खां चङे नमूने वाक़िफ़ु आहे ऐं हक़ीक़त इहा आहे त जेको अदीब हूंदो आहे, दानिश्वर हूंदो आहे, उहो समाज जी नब्ज़ ते हथु रखी समाज जा समूरा मसइला, समूरा ख़्वाब, ख़्वाहिशूं, पीड़ाऊं परखे वठंदो आहे। त हाणे मां गुज़ारिश कंदसि मोहतरम जामी चांडीअ साहब खे त हू अचनि ऐं अची हिते असां सां पंहिंजे अहसासनि जी वंड वर्च कनि। वॾी महिरबानी। सभ खां मथे वेठल, साम्हूं वेठल सभु दोस्तनि खे सलाम। जीअं सिंध जी शेख अयाज़ जी मूंखे इजाज़त ॾियो त मां उर्दू में ई ॻाल्हायां, त जीअं ॿिया दोस्त जेके आया आहिनि त उहे बि सम्झनि, उहो पंहिंजो पाण में था वेही ॻाल्हाइनि, त इन करे अयाज़ सभिनी जो आहे, अयाज़ कंहिं ॿोली जो न आहे। तो मैं सबसे पहले 20वीं सदी के सिंध के और बड़े सग़ीर के एक बहुत बड़े तख्लीकार और शायर, मुफ़क्किर, अदीब शेख अयाज़ साहब के जन्मदिन के हवाले सबको मुबारकबाद देता हूँ। और मैं समझता हूँ कि शेख अयाज़ 20वीं सदी का इतना बड़ा और हमागीर हवाला है कि उसको हम ना किसी मखसूस कौमियत के दायरे में बंद कर सकते हैं, ना किसी ज़बान के दायरे में बंद कर सकते हैं। और वो सिंध और इस मुल्क और बड़े सग़ीर के जो बहुत बड़े हमारे इंस्पिरेशनल आइकॉन्स हैं अदब के, उनमें से एक हैं।
شیخ ایاز صرف ایک فرد کا نام نہیں ہے جس میں بات کی جائے. شیخ ایاز ایک دور ہے, ایک پورا ادب کی دنیا کا نام ہے, اور وہ ایک ادب کی ایک ہمگیر دنیا کا نام ہے. تو میں چند بنیادی باتیں جو ایاز صاحب کے حوالے سے آج کے دن پہ ہو سکتی ہیں کروں گا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ شیخ ایاز ایک لحاظ سے بڑے خوش نصیب شاعر تھے کہ بعض اوقات بڑے شاعر ہوتے ہیں ان کو ماحول نہیں ملتا, ان کو وہ دور نہیں میسر آتا. لیکن شیخ ایاز جتنے بڑے تخلیقات تھے ان کی پرورش شکارپور جیسے ایسے شہر میں ہوئی کہ جو صرف سندھ کا نہیں بلکہ بر صغیر کے جو تہذیبی مراکز تھے, ادبی مراکز تھے, اور فنی اعتبار سے بھی موسیقی, ادب, آرٹ, شاعری, تھیٹر. تو شیخ ایاز صاحب کی تربیت اس ماحول میں ہوئی, اور شیخ ایاز صاحب کے جو خود استاد تھے شاعری کے اندر, کھیلداس بانی صاحب, وہ خود اپنے دور کے ترقی پسند شعراء میں سے ان کا شمار ہوتا ہے. اور پھر اس کے بعد اس شکارپور کے حوالے کے علاوہ شیخ ایاز صاحب کی اگر ہم شاعرانہ جو ان کا سفر ہے تخلیقی اس پہ نظر ڈالتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں, اور ہم میں سے بہت سمجھتے ہیں لوگ, کہ شیخ ایاز نے ایسا نہیں کیا کہ ایک شیخ ایاز کی صورت میں کسی بڑے شاعر ایک فرد کو ابھارا. شیخ ایاز نے ایک دور کو تخلیق کیا. شیخ ایاز نے سندھ کی شعری دنیا اور اس پورے خطے کے اندر ایک پورے دور کو کریٹ کیا. اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ شیخ ایاز صرف ایک فرد کا نام نہیں ہے, وہ ایک ایسا کریٹو جینیس ہے جو کہ جس کو ہم کہہ سکتے ہیں بجا طور پر کہ شیخ ایاز ایک تخلیقی فنومینا تھا اپنے دور کا, اور جس کی شاعری کے اندر وہ تمام عکس اور وہ روایات اور وہ حسناکیاں اور تخلیقی عناصر میں ملتے ہیں. شیخ ایاز کا کمال یہ ہے کہ شیخ ایاز نے جہاں جدیدیت کے دور میں اور 20ویں صدی کے اندر جو مختلف روایات ہیں ادب کی, ان کا ایک طرح سے تخلیقی امتزاج کیا, اور اس امتزاج سے انہوں نے اپنے دور کو تخلیق کیا. وہاں ایاز صاحب کا کمال یہ تھا کہ انہوں نے کلاسیکل سندھی ادب, کلاسیکل فارسی ادب, کلاسیکل ہندی ادب, کلاسیکل اردو ادب اور مغرب کا کلاسیکل ادب, جدید ادب, ان تمام روایات سے اپنے آپ کو جوڑا. اس لیے ایاز صاحب کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جہاں ان سے مختلف ہیں ایک 20ویں صدی کے بڑے شاعر کے طور پہ, تو شیخ ایاز صاحب ان کا تسلسل بھی ہے ایک اعتبار سے. تو شیخ ایاز نے میں سمجھتا ہوں کہ جو کمال ہے وہ فنی اعتبار سے بھی ہے, اصناف کے حوالے سے بھی ہے, افکار کے حوالے سے بھی ہے, روایات کے حوالے سے بھی ہے, کہ انہوں نے اپنے اس پورے دور کو, میں صرف آپ کو ایک دو ان کی اس حوالے سے مثال پیش کروں گا کہ شیخ ایاز خود کیسے بیان کرتے ہیں اپنے آپ کو. کافر مومن نایاں وہ, کافر مومن نایاں وہ, کافر مومن نایاں آؤں بھٹائی. وہ خود کو بھٹائی کا تسلسل اور نیا جنم سمجھتے ہیں. آؤں بھٹائی, آؤں درازی, سچل سرمس کے لیے کہتے ہیں کہ میں سچل سرمس بھی ہوں. ساگیو نیو نبھایاں وہ, کافر مومن نایاں. ساگیو مانا جو مدھ پیاں, کہتے ہیں میں نے بھی وہی مے پی ہے, میں نے بھی وہی شراب پی ہے جو ہمارے ان بڑے کلاسیکل دور کے شعراء کے ہمیں ملتا ہے. سامی ناؤ صدایاں وہ, کافر مومن نایاں وہ, اور بہت سے اشعار ہیں. تو شیخ ایاز صاحب کا جو ایک بہت غیر معمولی کام ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے سندھی شاعری کے اندر جس نئے دور کو تخلیق کیا, اس نئے دور کو اپنے کلاسیکل دور کے ساتھ اس کا رشتہ نہیں توڑا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ شیخ ایاز نے ایک اور بڑا کام کیا کہ جو 18ویں صدی کے زمانے سے لے کر ہماری سندھی ادب میں جو روایتی شاعری تھی, جس شاعری میں کوئی معنویت نہیں تھی, جس میں تتبہ تھی فقط ایک اصناف کی اور وہی چند ترکیبیں تھی, وہی چند ایک شاعری کی دنیا کی میکانکیت تھی چلی آ رہی تھی, تو شیخ ایاز صاحب نے نہ صرف اپنے کلاسیکل دور کو تسلسل کو برقرار رکھا بلکہ انہوں نے روایتی شاعری کے خلاف بغاوت کی, اور وہ بغاوت لسانیاتی بھی ہے, وہ فکری بھی ہے, وہ موضوعاتی بھی ہے, وہ فنی بھی ہے, اور اس کی دنیا بہت وسیع ہے. میں صرف ایک آپ کو ان کی اس حوالے سے ایک مثال بتانا چاہوں گا کہ وہ کس طرح اس کو بیان کرتے ہیں.
करे थो ॾींहुं रात, एक जुमले के अंदर, एक लाइन के अंदर एक पूरे दौर की नफी करते हैं, एक पूरी रिवायत की नफी करते हैं। और वो जो मिजाज अयाज का बागियाना है, हू करे थो ॾींहुं रात फाइलातुन फाइलात, बेरूह शायरी, बेजमीन शायरी, जिसकी जड़ें अपने समाज में नहीं है, अपने धरती में नहीं है, अपने माजी के रिवायात में नहीं है। हू करे थो ॾींहुं रात फाइलातुन फाइलात, ऐं उॾामे थी हयात, उम्र खे कहिड़ी सबात, ना हुन खे तांग तात, देस जी छामे निजात। शेख अयाज समझते थे कि शायरी सिर्फ एक शुगल नहीं है, शायरी अपने देश के दर्द का मदावा भी है। और इसीलिए वो कहते हैं कि ये जो रवायती शायरी की रिवायत है, इस रिवायत को कुछ इदराक नहीं है। देस जी छामे निजात, देस जू वागू वात, देस जो वागू वात, जा असां वटि आहे ॾात, लूह जे कांडार में लात, मौत सां थींदी नमात, थो घड़े तहलाए घाट, छो त कायर कायनात फाइलातुन फाइलात। वो शेख अयाज साहब ने एक उस तरह से क्लासिकल दौर के तसलसल और फिर रिवायती शायरी की बगावत। तीसरी बात, शेख अयाज साहब ने मतलब फिक्री एतबार से भी, और मैं ये बात फनी एतबार से भी कह रहा हूँ, कि जो हमागिरियत हमें अयाज के यहाँ मिलती है वो बरे सगीर के बहुत कम शोरा में इस तरह से मिलती है कि आप देखें कि अगर आप असनाफ के एतबार से ले तो मैं नहीं समझता कि बरे सगीर की कोई भी ऐसी सिन्फ है जिसमें शेख अयाज ने तबाजमाई ना की हो। और सिर्फ तबाजमाई नहीं किए, उन्होंने उस सिन्फ को नए सिरे से जन्म दिया है, नए से तख्लीक किया है, रिक्रिएट किया उसको। और इसी तरह से हम देखते हैं कि शेख अयाज की शायरी में हम किसी एक रंग को नहीं देख सकते। आपको क्लासिकल दौर के तसव्वुफ के रंग वहाँ मिलेंगे, आपको जदीदियत के रंग वहाँ मिलेंगे, आपको रूमानियत मिलेगी, आपको बागियाना मिजाज मिलेगा अयाज के यहाँ, आपको अयाज के यहाँ इनकलाबियत की हामिल मिजाज की शायरी नजर आएगी। आप अयाज खुद को कहते हैं कि मैं शायर मोहब्बत हूँ, और अयाज खुद को कहते हैं कि मैं शायर इनकलाब हूँ। तो एक शायर जो दोनों रिवायात का एक इम्तिजाज है कि वो बैक वक्त शायर मोहब्बत भी है, बैक वक्त शायर इनकलाब भी है, और उसकी बागियाना मिजाज भी शायरी का है। तो मैं समझता हूँ, और फिर ये नहीं कि वो सिर्फ मशरकी रिवायात से मुतासिर थे, वो जहाँ मीरा जी के गीत से मुतासिर है, जहाँ वो कबीर के गीतों से मुतासिर है, वहीं वो मगरब की जो पूरी एक शायरी थी रूमानियत के दौर की और जदीद दौर की और मुख्तलिफ रिवायात हैं, इनकलाबी रिवायात हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये अयाज साहब का एक बहुत बड़ा गैर मामूली पहलू है जिस पर तहकीक हो सकती है और जिस पर तनकीद हो सकती है कि शेख अयाज इन तमाम रिवायात का एक हसीन इम्तिजाज में नज़र आते हैं। एक और बात जो अयाज साहब की हमें मिलती है कि अयाज साहब में एक कमाल तवाज़ुन है, एक कमाल एक मीज़ान है कि अयाज साहब जहाँ कहते हैं वो पाण चे तो मां तव्हांखे मिसाल थो ॾियां अयाज साहब जो, तो अयाज साहब जी सिंध सां जेका इश्क ऐं मोहब्बत है उन जो आलम छा है, पर अयाज साहब चए थो सिंध खां सवा मुंहिंजी शायरी अजाई आ, सिंध खां सवा मुंहिंजी शायरी अजाई आ, कायनात जी खुशबू सिंध में समाई आ। अयाज साहब के हजारों अशार हैं कि जो अपनी वतन के साथ इश्क और मोहब्बत के अशार हैं। और सिर्फ ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ वतन के गुन गाने वाले मर्द, वो इस समाज को की बगावत के अलमबारदार शायर है, वो इस समाज को एक नई सूरत में देखना चाहते हैं। इसीलिए शेख अयाज साहब की जो इनकलाबियत है वो सिर्फ रियासतों और हुकूमतों से बगावत और मज़ाहिमत पर मबनी नहीं है, वो इस समाज के अंदर जो मजहबी इंतहा पसंदी है, जो हर किस्म का तासुब है, तंग नजरी है, शेख अयाज साहब उससे एक बागियाना मिजाज के हम नजर आते हैं। और वही शेख अयाज जहाँ हम देखते हैं कि कौमी शायरी के तस्वुर से और उस रिवायत से सरशार है, तो बैनुल अक़वामियत शेख अयाज साहब की शायरी का बैक वक्त एक बड़ा बुनियादी मिजाज है और पहलू है। मैं सिर्फ ये उनकी एक शेर सुना रहा हूँ। जह तेब थियो, जह तेब थियो, जह वक्त थियो, जह जाए थियो। तव्हां जे तस्वर जी आलमगीर ॾिसो, हुन जी जेका दुनिया जी बैनुल अक़वामियत है। जह तेब थियो, जह वक्त थियो, जह जाए थियो, सो मूं ते ज़ुल्म थियो आहे। का बाह वठी मूं दाह कई, का बाह वठी मूं दाह कई, जो काह कपियो
अयाज़ साहब के बाह वठण ते जेतिरो दर्द आहे ओतिरो पंहिंजे वतन जे कांह जे कब्जण ते दर्द आहे। का बाह वठी मूं दाह कई, को जो कांह कपियो सो मुंहिंजी कंधीअ जो आहे। कोई बि पुठो जेको बि छुरो जंहिं ते बि हलियो सो मुंहिंजे रत रतो आहे। जंहिं वक़्तु बि को मूं गीत चयो हिन धरतीअ जो ॼण कोई कर्ज चुको आहे। तो शेख अयाज़ साहब के यहाँ ये जो तवाज़ुन है एक वतन दोस्ती का, कौम के साथ वालेहाना मोहब्बत और इश्क का, समाज की तब्दीली की, इनकलाबी शायरी की रिवायात का, वहाँ वो बैनुल अक़वामियत पसंदी से कभी अपने आप को जुदा नहीं करते और उनकी इंसान दोस्ती अमन पसंद। और बैक वक्त इसी तरह अयाज़ साहब की शायरी के अंदर जो मैं एक ज़रूर मिसाल देना चाहूँगा ताकि एक अंदाज़ा हो कि अयाज़ साहब का बागियाना मिजाज जिसकी मैं बात कर रहा था, रहंदो याद इल्हाद, ये 50s के ज़माने की शायरी है। इल्हाद का उस ज़माने में, आज के ज़माने में ही तसव्वुर नहीं रहा कि इस माशरे में कोई इल्हाद की बात कर सके, और 50s के ज़माने में शेख अयाज़ बरमला कहते हैं रहंदो याद इहो इल्हाद चवां थो मिट्टी ज़िंदाबाद। जेको चए पई सवेर असांजी फहमीदा रियाज़ त उहो सेक्युलर शाइर हो। आहे इहो ई सच, रवानी ॾिसो शेर जी, आहे इहो ई सच इन्हीअ ते अच, आहे इहो ई सच इल्हाद ऐं मिट्टी ज़िंदाबाद, आहे इहो ई सच इन्हीअ ते अच, मतो आ मच पतंगा बच, चवां थो मिट्टी जिंदाबाद, रहंदो ही मान रान। अयाज़ साहब समझते हैं कि हम तो नहीं रहेंगे लेकिन ये ज़माना, ये दुनिया हमेशा जारी रहेगी, इसलिए रहेगी। रहंदो ही मान रान मगर ही ॼाण त पंहिंजो पाण न हूंदो साण, चवां थो मिट्टी ज़िंदाबाद। रहंदी तुंहिंजी रूह न तुंहिंजी बूह, दुनिया त हूंदी तूं न हूंदे, ऐं न ते को अरमान बि कोन्हेसि। रहंदी तुंहिंजी रूह न तुंहिंजी बूह मगर हर सूह इहा ई जोह, चवां थो मिट्टी ज़िंदाबाद, मिट्टी ज़िंदाबाद। हाणे ही ॻाल्हि कमाल ॿुधिजो, इन्हीअ इल्हाद कयो आज़ाद। शेख अयाज़ साहब 50s में कहते हैं कि जिस इल्हाद की वो बात कर रहे हैं वो उनके लिए एक लिबरेशन का सोर्स है, वो उनकी सेल्फ लिबरेशन का एक मुहर्रिक है। इन्हीअ इल्हाद कयो आज़ाद सदा दिल शाद, चवां थो मिट्टी ज़िंदाबाद। तो अगर शेख अयाज़ साहब की बातों को मैं समेट लूँ तो मैं बरमला ये इस पे एतबार करता हूँ और बहुत से लोग करते हैं कि शेख अयाज़ साहब ना सिर्फ सिंध के बरसगी के एक उन शुरा में से हैं जिन्होंने अपने क्लासिकल दौर को, हमअसर दौर को, अपनी उन रवायात का इम्तिजाज किया, और जहाँ उनके यहाँ जो उनकी बागियाना शायरी है, शेख अयाज़ बुनियादी तौर पर मिजाजन वो बगावत तो उनकी असनाफ के रवायती पन से भी है, वो उनकी बगावत जो है वो उस तरह के बेमानवी और गैर तख्लीकी जो रेपिटेशन है उससे भी है, लिसानियाती जो उस तरह की अपनी साख्ती थी उससे भी थी, और अफकार से भी थी। तो मैं समझता हूँ कि शेख अयाज़ साहब हम सब इस बात पे बजा तौर पर फ़ख्र कर सकते हैं। मैं सिर्फ इस बात पे आखिरी बात करूँगा कि हम अभी बात भी कर रहे थे कि शेख अयाज़ को की जो हैसियत उर्दू सिंधी शायरी में है वो तो ज़ाहिर तस्लीम है कि वो सिंधी अदब के सबसे बड़े नाम हैं, जदीद दौर के तख्लीक करने वाले हैं। लेकिन मैं इस महफिल में एक और बात आपके सामने लाना चाहता हूँ कि शेख अयाज़ तबज़ात शायरी के एतबार से उर्दू के भी बहुत बाकमाल और एक साहिब असलूब और साहिब फ़िक्र शायर है, और मुझे अफसोस होता है कि अभी भी शेख अयाज़ साहब का जिक्र हमारी उर्दू की कॉन्फ्रेंसेस में एक तबज़ात शायर के तौर पर उस तरह से नहीं होता जिस तरह उनका जिक्र होना चाहिए। मैं सिर्फ 2-3 मिसालें दे के अपनी बात खत्म करूँगा कि अयाज़ साहब की उर्दू शायरी का मिजाज जो कि नज़में हैं, गीत हैं, और उन्होंने गज़ल बहुत लिखे हैं कमाल के। मैं सिर्फ 2-3 मिसालें आपके सामने रखना चाहूँगा। और वही मिजाज जो उनकी सिंधी शायरी के अंदर है वो उर्दू शायरी के अंदर भी है कि वो इम्तिजाज, जिसकी मैंने बात की कि तरक्की पसंदी, इनकलाबियत, रोमानवियत, बगावत, वतन दोस्ती, अवाम दोस्ती, रंगो बू का गुबार होते थे, पाबजोला बहार होते थे। पाबजोला होने की सूरत में भी बहार को सब उसको बहार समझना,
रंगो बू का गुबार होते थे, पाव जोला बहार होते थे। हाय वो रात जब तेरे गेसू सांस में मुश्कबार होते थे। अब वो आहंगे कल्ब अयाज कहाँ, अब वो आहंगे कल्ब अयाज कहाँ, एक मचलती सितार होते थे। ये अयाज साहब की उर्दू शायरी का मिजाज है और मैं समझता हूँ कि इस पर ज़रूरत है लिखने की। ये बागियाना लहजा उर्दू की, ये इनकी शायरी 47 से 50s के ज़माने की शायरी है। सारे किस्से तमाम कर देते, जिंदगी गर के जाम कर देते। सारे किस्से तमाम कर देते, जिंदगी गर के जाम कर देते। तेरी जुल्फों पे मैं छिड़कते हैं, सुबह होते ही शाम कर देते। तेरे होंठों पे मुंतकिल अपना, तेरे होंठों पे मुंतकिल अपना जज्बे इंतकाम कर देते। गमे दौरां का मुज़हका उड़ता, गमे जाना को आम कर देते। उनकी चलती, ये सुनिएगा शेर, उनकी चलती तो हजरत जाहिद, उनकी चलती तो हजरत जाहिद हर तबस्सुम हराम कर देते। ये शेख अयाज का, मैं सिर्फ एक और शेर दिल कह रहा है कि जरूर सुनाऊं आपको। दिले अफसरदा की तमन्नाएं, वो सरापा बहार क्या जाने। दिले अफसरदा की तमन्नाएं, वो सरापा बहार क्या जाने। जो घटाओं की रूह पर गुजरी, पिंदे परहेजगार क्या जाने। तेरे कदमों की बेनियाजी, तेरे कदमों की बेनियाजी को सजदे रह गुजार क्या जाने। मौजे मय बेरवा है, कश्ती उम्र हुस्ने मासूम यार क्या जाने। बादलों की उड़ान पर रोना, बादलों की उड़ान पर रोना, साकिने शहर यार क्या जाने। खलशे हसरते गुनाह, ये शेर सुनिएगा। खलशे अर्स, खलशे हसरते गुनाह पे मेरी, तेरा परवरदिगार क्या जाने। तो ये जो अयाज का मैं समझता हूँ कि उर्दू शायरी के ये दुनिया ये आमाज गाहे तमन्ना कहाँ जा रही है। ये दुनिया ये आमाज गाहे तमन्ना, ये रक्कासा है रोज़ व शब नौ के खंजर पे यूं नाचती जा रही है कि जैसे उसे यकीन हो गया हो कि अब पाँव छलनी न होंगे, अब पाँव छलनी न होंगे। तो ये पूरी किताबें हैं उनकी दो उर्दू में। तो मैं समझता हूँ कि इस महफिल का मैंने फ़ायदा उठाते ये बात की कि जहाँ हम शेख अयाज को अपनी सिंधी ज़बान का, सिंध के वतन का, इस समाज का और इस तहजीब का वारिस एक बहुत बड़ा अजीम शायर समझते हैं, वहाँ हम समझते हैं कि शेख अयाज इस बड़े सग़ीर की उन अदबी रवायात का तसलसल है और जिसमें उन्होंने उर्दू के अंदर भी तबअज़ात शायरी के हवाले से, और इसमें बहुत कमाल के पहलू हैं। अब वक्त का मैं इस बात नहीं हो सकती कि उन्होंने उर्दू गज़ल को, उर्दू के अंदर गीत को, उर्दू के अंदर नज़म की हैयत को और मौज़ूआत को किस तरह से असर नौ तश्कील किया। तो मैं समझता हूँ कि ये हम पर फ़र्ज़ है और शेख अयाज का कर्ज़ है कि हम उनको उर्दू के अंदर की ज़बान के एतबार से भी इस मुल्क का और बरसग़ीर का वैसा ही बड़ा शायर तस्लीम करें। फहमीदा रियाज ने बिल्कुल दुरुस्त लिखा था उनकी किताब के दीबाचे में कि उन्होंने लिखा था कि, और आपको पता है फहमीदा हमारी दोस्त थी, वो बड़ी मुश्किल खातून थी, इतनी आसानी से किसी की तारीफ करने वाली खातून वो नहीं थी। उसने कहा था, लिखा था कि 47 के बाद बरसग़ीर में शेख अयाज के मर्तबे का कोई शायर नहीं पैदा हुआ। तो मैं अयाज साहब के इस शेर के साथ अपनी बात ख़त्म कर रहा हूँ कि शेख अयाज साहब ने कहा था कि शायर वो दरख्त है जिसके फूल उसकी मौत के बाद और ज़्यादा खिलते हैं। तो हम समझते हैं कि शेख अयाज साहब अपने दौर में भी मोहब्बतों का महवर रहे, मरकज़ रहे, उनको अपने दौर में भी बड़े सेलिब्रेटेड रहे। और जो जो वक्त गुजर रहा है तो ये नई नस्ल, ये नया समाज अपने ख्वाबों की ताबीर के रास्ते शेख अयाज की शायरी में तलाश कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि शेख अयाज जिस तरह अपनी ज़िंदगी में हमारे इंस्पिरेशन का महवर मरकज़ थे, हम आज भी हैं। और अयाज साहब ने खुद अपनी इस एतबार से अपने लिए एक लिहाज से बात की थी। इसी शेर पे मैं ख़त्म कर रहा हूँ। जानता हूँ बड़े शुअरा को अपने बारे में दावे या तो बहुत छोटे लोग करते हैं या बहुत बड़े लोग करते हैं। अपने बारे में दावा करना या तो बहुत बड़े लोग काम होता है या बहुत छोटे लोग काम होता है। अयाज साहब अपने बारे में बहुत दावे करने वाले शख्स थे। कहते हैं जानता हूँ कि वो वक्त आएगा
جب میری شاعری کو اچانک کبھی چاند آکاش گنگا میں نہلائے گا. جانتا ہوں کہ وہ وقت بھی آئے گا جب زبان کا تعصب نہ ہوگا کہیں. میری خوشبو سے ہر ایک مہک جائے گا. جانتا ہوں کہ وہ وقت بھی آئے گا جب نگر اور ڈگر ایک ہو جائیں گے. میرا آدرش جب مجھ کو اپنائے گا، میرا آدرش جب مجھ کو اپنائے گا. جانتا ہوں کہ وہ وقت بھی آئے گا میری مدفون مٹی پہ رو گے تم، کوئی راہی میرا گیت جب گائے گا. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ ایاز صاحب کے جب گیت گائے جا رہے ہیں اور گائے جائیں گے تو ان پہ بجائے رونے کے ہم ہمیشہ خوش ہوں گے، ان پر فخر کریں گے. وہ ہمارا افتخار ہے، ہماری تہذیب کی کا ایک نشان پر ہے، اور آج ان کا جنم دن ہے. تو میں پھر مبارکباد دیتا ہوں اور سمجھتا ہوں کہ شیخ ایاز صرف ایک فرد کا نام نہیں ہے، وہ ایک پوری صدی کے ایک بڑی ادبی روایت کا نام ہے. اور ان کو جتنا بھی ہم تحقیق کے اعتبار سے، تنقید کے اعتبار سے اس پہ کام کریں گے، اس کا ظاہر ہے اب ایاز تو اس سے بے نیاز ہو چکے، اب ایاز کو تو اس سے کچھ نہیں ملنے والا ذاتی طور پر، لیکن وہ ہماری نئی نسل کو، ہمارے سماج کو اس میں سے بہت راہیں ملیں گی. آپ کا بہت شکریہ. शेख अयाज़ जे रोशनीअ जो तसलसल शहरियार हिते मौजूदु आहे. असां रिवायत मुताबिक़ खेनि अजरक पेश कंदासीं. मेरे पास चूँकि अजरक नहीं है तो मैं नहीं दे सकती. हाँ, अभी मुझे मैसेज मिला था देकर गए थे कि उनको अजरक पेश की जाएगी. वो हमारे साथ हैं. खुशी की बात है कि वो आज हमारे साथ हैं और उसी रोशनी का तसलसल हमें महसूस हो रहा है. दीप से दीप जलता है और इसी तरह से जी थोड़ी सी ताख़ीर हुई, माजरत चाहती हूँ. जी अंजुम साहब, आप तशरीफ़ लाइए. आप ये ना समझिएगा कि मैं आपके हिस्से की कंपेयरिंग भी खुद करना चाहती हूँ. शुक्रिया शबनम. अब मैं दावत देता हूँ, यहाँ पे शायर हैं, दानिश्वर हैं, मुख्तलिफ़ अखबारात में, मौक़र जरीदों में आप उनके कॉलम भी पढ़ते रहते हैं. अदबी ख़िदमत के एवज़ उनको सदारती तमग़ा हुस्न कारकर्दगी भी अता हुआ है. इस्लामाबाद से ख़ास तौर पे तशरीफ़ लाए हैं. मैं दावत देता हूँ मोहतरम हारिस खलीक़ को कि तशरीफ़ लाएँ. और ह्यूमन राइट्स ऑफ कमीशन ऑफ पाकिस्तान के और ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट. मेहमानान ग्रामी कदर, अकाबरीन इल्म अदब जो इतने सारे तो हमारी ऑडियंस में मौजूद हैं, ख़वातीन व हज़रात, सलाम एक शायर हसीं का. सबसे पहले आप सबको शेख अयाज़ का जन्मदिन मुबारक. उन्हीं का शेर है, आज मस्ते मए विसाल हैं हम, सद सनम खाने ख़याल हैं. हाज़रीन मजलिस, मेरे लिए बाइस सद इफ्तिखार है कि आज शेख अयाज़ की निस्बत से आपसे हम कलाम हूँ. मैं न मुहक्किक हूँ न नक्काद, महज एक शायर जिसे अपनी ज़मीन और उसके बासियों की जमालियात और सियासियात दोनों से गहरा लगाव है. चुनांचे अपने दोस्तों सरदार शाह और अहमद शाह के हुक्म पर हाजिर हो गया हूँ. और आपको वैसे भी पता है कि शाहों का जो तसल्लुत रहा है सदियों से मकामी लोगों पर, तो डर भी लगता है. लेकिन संजीदा गुफ्तगू की तरफ वापस आते हैं. मैं समझता हूँ कि पुरमग़्ज़ इल्मी और अदबी गुफ्तगू दीगर मुक़र्रिरीन के हिस्से में आएगी. मेरे तासुरात एक अहदसाज शायर के तालिब इल्म और नज़रियाती पैरोकार के मुब्तदियाना तासुरात से बढ़ के कुछ नहीं. दूसरा मामला ये भी दरपेश है कि अयाज़ उन लेजेंड्स में से हैं जिन पर होने वाला अहम इल्मी और तनकीदी काम उनकी ज़िंदगी में ही शुरू हो जाता है. इसलिए अहले इल्म की अव्वलीन आरा का परतौ
بعد میں آنے والوں کے تاثر پر بھی پڑتا ہے۔ اب آپ کی اجازت سے بالعموم ان کی شاعری کے پس منظر شاید دو ایک باتیں دہرائی جائیں جو جامی نے کہی ہیں۔ بالعموم ان کی شاعری کے پس منظر، بالخصوص ان کی اردو شاعری، اور پھر ان کے تہذیبی اور سیاسی افکار سے متعلق چند گزارشات۔ این میری شمیل نے اپنے ایک توسیعی لیکچر میں کہا تھا کہ مولانا روم کے دو عظیم ظاہری اور معنوی پیرو ہیں، شاہ عبد اللطیف بھٹائی اور علامہ محمد اقبال۔ اقبال کے ساتھ تو ستم ظریفی یہ ہوئی کہ ایک جابرانہ ریاست نے انہیں ان کے انتقال کے 9 برس بعد اپنا ملک الشعراء قرار دے دیا۔ یوں وہ متنازعہ ٹھہرے اور مجھے اس بات کا بہت دکھ ہے۔ ایک گروہ انہیں پیغمبرانہ درجہ دیتا ہے اور دوسرا ان کی بےخکنی پر آمادہ۔ شاہ سائیں ایک مشترک میراث ہیں۔ انہوں نے نہ صرف ساری سندھ کو نظم کر دیا بلکہ انسانی رویوں، نفسیات اور سماجی پیچیدگیوں کو جس سہولت سے سمجھا اسی نوع کی بے ساختگی سے بیان کر دیا۔ شاہ عبد اللطیف بھٹائی کے کلام کے چھتنار درخت کی جڑیں اور مضبوط تنا اپنی دھرتی میں پیوست ہیں، مگر بھری ہوئی شاخیں کل عالم پر سایہ کیے ہوئے ہیں۔ وہ ساری دنیا کے خوشحال اور آباد رہنے کے لیے دعا گو ہیں۔ ہمارے لطیف ثانی شیخ ایاز کی جڑیں اور تنا بھی اپنی دھرتی میں پیوست اور شاخیں ساری دنیا پر سایہ کیے ہوئے ہیں۔ میری ناچیز رائے میں، اور یہاں مظہر جمیل صاحب بیٹھے ہیں، نصیر مرزا صاحب بیٹھے ہیں، اتنے اور دوست اور بزرگ ہیں، وہ اس سے بالکل اختلاف کر سکتے ہیں، مگر میری ناچیز رائے میں دونوں میں ایک فرق ہے۔ وہ یہ کہ شاہ لطیف کے کلام میں تجربہ اور مشاہدہ مطالعے پر بھاری ہے، جبکہ ایاز تک آتے آتے کچھ تازہ علوم تک دسترس کے سبب اور کچھ دنیا کے سکڑ جانے سے ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے ہاں تجربے اور مشاہدے کے ساتھ ساتھ وسیع مطالعہ بھی شاعری میں ہاتھ باندھے کھڑا ہے۔ ان کی لسانی تشکیلات، ذخیرہ الفاظ، تراکیب کی بنت اور اصناف کا چناؤ معاصر عالمی شاعری سے ہم آہنگ ہے۔ مگر ایک اہم بات یہ ہے کہ بین الاقوامی، جامی نے اس کی طرف اشارہ کیا لیکن اس میں سے ایک اور پہلو بھی اس کا ہے۔ ایک اہم بات یہ ہے کہ بین الاقوامی مزاحمتی ادب اور اس کی تحریکوں سے وابستگی کے باوجود انہیں اپنی دھرتی پر روا ظلم ہر لمحے پریشان رکھتا ہے۔ ایک طرف وہ کہتے ہیں فیض، حکمت اور نرودہ سارے اپنے یار، دوسری جانب اپنی نظم لممبا کا دیس میں ایک اپنے مقامی شاعر کو مخاطب کرتے ہیں، تیرا بھائی تیری آغوش میں دم توڑتا ہے، تجھ کو احساس نہیں؟ تیرا بھائی تیری آغوش میں دم توڑتا ہے، تجھ کو احساس نہیں؟ تو نے اشعار لممبا کے وطن پر لکھے، خطرہ جاں جو نہیں، خدشہ زنداں جو نہیں، تو کراچی میں ہے اور فکر تجھے کانگو کی۔ یہ ایسا ہی ہے کہ ہمیں کشمیر کا دکھ ہو، بلوچستان کا نہیں، فلسطین کا دکھ ہو، مشرقی پاکستان کا نہیں۔ اگر آج کا شاعر شیخ ایاز کا ہم خیال ہو تو اسے یہ چاروں دکھ ہوں گے، وہ چاروں پر نظم کہے گا، مگر پہلے اس بھائی کو بچائے گا جو اس کی آغوش میں دم توڑ رہا ہے۔ حال ہی میں میں کہیں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ نظریہ تہذیب کے اندر ہی پنپتا ہے۔ اگر تہذیب میں جڑیں نہ بنائے تو اوپرا اور اجنبی رہتا ہے۔ Any ideology seldom transcends a civilization۔ تہذیب میں ثقافت، تمدن، تاریخ، اس خطے کے مذاہب، رویے اور زبانیں سب شامل ہوتی ہیں۔ ایاز ترقی پسند تحریک، قومی حقوق اور جمہوری آزادیوں کی تحریکوں میں سرگرم رہے، مگر ہمارے چند اور بڑے شعراء کی طرح انہوں نے تہذیب سے اپنا چہرہ دوسری طرف نہیں پھیرا۔ چنانچہ وہ محض ایک نظریاتی شاعر نہیں بلکہ تہذیبی شاعر ہیں۔ یوں سمجھ لیجئے کہ ہم کتنے ہی بین الاقوامی انقلابی نہ ہو جائیں، منصور حلاد جیسے ہمارے تحت الشعور کا حصہ ہیں، جون آف آرک نہیں ہو سکتی۔
ہم ہوش محمد شیدی پر نظم کہیں تو ہمیں عباس علمدار کی یاد آتی ہے. کرشن مہاراج ہمارے اجتماعی شعور میں بستے ہیں، کسی یونانی یا رومن اساطیر کا کردار نہیں. خواتین و حضرات، اردو کلام کے حوالے سے کچھ جامع بات کی. ایاز کا اردو کلام سندھی، راجستھانی اور گنگا جمنی ثقافتوں کا آمیزہ ہے. ان کی غزلیں، نظمیں اور گیت ایک منفرد آہنگ لیے ہوئے ہیں. اور آپ لب و لہجہ ملاحظہ فرمائیں، اور اس میں جو آپ نے ان کی رینج کی بات کی، جو سندھی میں بھی ہے وہی اردو میں بھی ہے، کہ آشا کی اگنی تو من میں لاکھوں دیپ جلائے. آشا کی اگنی تو من میں لاکھوں دیپ جلائے، سمے پرانا پاپی جگ میں لاکھوں چاند بجھائے. یہ نظم کا ٹکڑا سماعت فرمائیے. ابھی آپ نے سنائی ہے لیکن اتنی خوبصورت ہے یہ نظم، اس کا ٹکڑا. یہ دنیا یہ آماج گاہے تمنا کہاں جا رہی ہے؟ یہ دنیا یہ آماج گاہے تمنا کہاں جا رہی ہے؟ یہ رقاصے روز و شب نو کے خنجر پہ یوں ناچتی جا رہی ہے کہ جیسے اسے یہ یقین ہو گیا ہے کہ اب پاؤں چھلنی نہ ہوں گے. شیخ ایاز کی نظم لطیف خسرو، دل کو چھو جانے والی نظم ہے. سادہ اسلوب مگر ایک درد کا جشن. کچھ یوں شروع ہوتی ہے: دو دیپ جلے، ایک جمنا ماں کے کنٹھے پر، ایک سندھو ماں کے صحرا میں. دونوں میں انوکھی پیت کی لو، دونوں میں انوکھے پھول کھلے. حمایت علی شاعر نے ایک بہت عمدہ مقالہ ان پر تحریر کیا تھا، اور وہ فرماتے ہیں کہ اگر، اور یہ کوٹ، کہ اگر ہمارے ملک کے سیاسی حالات دوسرا رخ اختیار نہ کرتے تو اردو اور سندھی کے سنگم پر ایک ایسا شاعر بھی ہمیں مل جاتا جو اپنی انفرادی خصوصیات کے ساتھ الگ پہچانا جاتا اور سندھ میں دونوں زبانوں کی مشترک اقدار کا نمائندہ بن جاتا. میں نہایت مؤدبانہ طور پر شاعر صاحب کی رائے سے اختلاف کی جسارت کروں. میرے نزدیک شیخ ایاز کا جتنا کلام اردو میں موجود ہے وہ انہیں اردو کے اپنے ممتاز ترین ہم عصروں میں شامل کرنے کے لیے کافی ہے. فن سیاست پر غالب ہوتا ہے، اگر نہ ہو تو اسے ہونا چاہیے. یہ افسوس کی بات ہے کہ سندھ سے باہر اردو نقد و نظر کے دو بڑے مرکزوں، یعنی آسانی کے لیے ہندوستان اور پنجاب میں، ایاز کی اردو شاعری کا وہ محاکمہ نہیں کیا گیا جو ان کا حق ہے. یہ ہماری ضرورت ہے کہ ان کے بحیثیت ذو لسانی شاعر مقام کا اعتراف کیا جائے تاکہ نئے پڑھنے والوں تک ایک ممتاز اور منفرد شاعر کا پورا کلام اپنی آب و تاب کے ساتھ پہنچ سکے. پات جھڑنے لگے، رت بدلنے لگی، اب میری رنگ و بو سے لدی شاعری ایک چمپا کا سوکھا برچ ہے. کون جانے کہ پھر اس میں پھول آئیں گے اور سکھیوں کے جھرمٹ میری سمت بالوں کو لہرائیں گے. ان کے جوڑوں میں گجرے میری باس مہکائیں گے. چلتے چلتے دو ایک باتیں ایاز کی دائمی محبوبہ سندھ کے موجودہ منظرنامے کے بارے میں بھی عرض کرتا ہوں. اگر یہ باتیں کسی کی سماعتوں پر بار ہوں تو میں پیشگی معذرت کا طلبگار ہوں. اگر مجھے ایسے ادنا شاعر کی ایک عظیم شاعر سے رقابت ہے تو وہ اسی محبوبہ کی نسبت سے ہے. ہم ہوئے تم ہوئے کہ میر ہوئے، سب اسی سندھ کے اسیر ہوئے. میر صاحب کی روح سے معذرت کے ساتھ. شیخ ایاز اپنی اردو نظم سندھ صدیوں سے میں ایک طرف نوحگر ہیں تو دوسری جانب عمل پر آمادہ کرتے ہیں. رہنے والا ہوں رفیقو اس دیار درد کا جس کے صدیوں کے علم بردار سب مارے گئے. رہنے والا ہوں رفیقو اس دیار درد کا جس کے صدیوں کے علم بردار سب مارے گئے. سوہنی دھرتی پہ سب وارے گئے. کچھ مورخ آج بھی تہخانۂ تاریخ میں جھانکتے ہیں. خاک اس کی پھانکتے ہیں، چاہ کے پرچم ٹانکتے ہیں، بال سر کے نوچتے ہیں اور پھر یہ سوچتے ہیں پرچموں سے خون کے دھبے مٹانے چاہیے. صاف ستھرے پرچموں کے واسطے کچھ بہانے چاہیے. خواتین و حضرات، حاضر و موجود میں سندھ کے بھی
اور ملک بھر کے شاعروں کی شراپائیں ہوئی ہیں۔ حاضر و موجود میں سندھ کے بھی اور ملک بھر کے شاعروں، ادیبوں اور فنکاروں پر بھاری ذمہ داری آن پڑی ہے۔ اپنے روزمرہ کے تعصبات سے بالا تر ہونے کی صلاحیت یا ادیب اور فنکار میں ہوتی ہے یا ایک مجھے ہوئے سیاسی کارکن میں۔ ہم پر لازم ہے کہ ہم پرچموں سے خون کے دھبے مٹانے اور صاف پرچموں کو لہرانے کے لیے نئے بہانے پیدا کریں۔ اس کی ابتدا ایک مستقل ادبی مکالمے سے ہی ہو سکتی ہے، سیاسی مکالمے سے نہیں۔ سندھ کے بنیادی حقوق کی پاسداری اور وحدانیت کی جدوجہد کی ادبی علامت شیخ ایاز ہے۔ ایک دن ایسا ضرور آئے گا جب یہ مقتل کی گراں بار فصیلیں کٹ کر دھم سے گر جائیں گی ناگاہ سرے قاتل پر، کرم کے چوب نکل آئیں گے اپنے بے خواب نہاں خانوں سے، اور ایک رقص طربناک بپا کر دیں گے، قرض منصور کو یک لخت ادا کر دیں گے۔ معزز خواتین و حضرات، آپ کی توجہ کا بہت شکریہ۔ میں سندھ کلچر ڈپارٹمنٹ اور آرٹس کاؤنسل آف پاکستان کراچی کا بہت ممنون ہوں، اور آپ نے پرانے دوستوں سے ملنے کا اور آپ سے ہم کلام ہونے کا انہوں نے مجھے موقع فراہم کیا۔ بہت شکریہ، نوازش۔ شکریہ حارث خلیق صاحب۔ اور خواتین و حضرات، اب میں دعوت دیتا ہوں اس شخصیت کو جس کے لیے عموماً کہتے ہیں کہ وہ سوتے میں خواب نہیں دیکھتا بلکہ خواب اسے سونے نہیں دیتے۔ میں دعوت دیتا ہوں آرٹس کاؤنسل آف پاکستان کراچی کے صدر محمد احمد شاہ کو کہ تشریف لائیں، اپنے خیالات کا اظہار کریں اور مہمانان گرامی کا شکریہ ادا کریں۔ آپ کی بہت ساری تالیوں میں محمد احمد شاہ۔ محترم سید سردار علی شاہ صاحب، محترمہ کشور ناہید صاحبہ، محترمہ نور الہدیٰ شاہ صاحبہ، محترم میرے دوست جامی چانڈیو اور حارث خلیق، دو اعلیٰ دماغ اس ملک کے ایک ساتھ ہم نے بٹھا دیے ہیں، کوئی سندھ کی بہتری کی صورتحال بن رہی ہے۔ محترمہ عرفانہ ملا اور دوست احباب جتنے بیٹھے ہیں، ڈاکٹر تنویر انجم، ڈاکٹر افضال احمد سید، ڈاکٹر فاطمہ حسن، عمر صدو، مدد علی سندھی صاحب، سارے احباب، میں آپ سب کا اتنی خوبصورت ایک میں تو اس طلسم میں ہوں جو حارث نے آ کے یہاں باندھا، اور جیسی کمال گفتگو جن کے بارے میں اس نے کی شیخ ایاز کے بارے میں، تو میں تو صرف آرٹس کاؤنسل کی جانب سے آپ کا شکریہ ادا کرنے کا میرا کام تھا، لیکن انہوں نے تقریر کے لیے بلا دیا ہے، اور بالکل مناسب بات ہے۔ اور یہ جو باتیں جامی نے اور حارث دونوں نے کی ہیں، اور یہ اکثر لوگوں کو پتہ ہوگا کہ ان کا پہلا مجموعہ جو ہے وہ سندھی میں چھپا ہی نہیں، وہ پہلے اردو میں چھپا ہے، اس کے بعد ان کا مجموعہ سندھی میں، اور 3 مجموعے ہیں ان کے۔ اور مجموعے تو میں کچھ شاعروں کو جانتا ہوں کہ ان کے 50-60 بھی ہیں، لیکن ایک مصرع بھی مشکل سے اس میں سے نکال پاتے ہیں آپ۔ پہلی بات تو یہ کہ یہ کوئی بہت قابل عزت بات نہیں ہے کہ آپ اردو میں بھی شاعری کہتے ہیں، اور یہ بھی کوئی بہت کمتر بات نہیں ہے کہ آپ سندھی زبان کے اپنے عہد کے سب سے بڑے شاعر ہیں، لیکن یہ بہت عزت کی بات ہے کہ دونوں زبانوں میں جس رعنائی کے ساتھ، جس سجاوٹ کے ساتھ، وہ میں اس لطف کو خراب ہی نہیں کرنا چاہتا جو حارث چھوڑ کے گیا ہے، میں اس کو انجوائے کر رہا ہوں۔ آپ سب خواتین اور حضرات و اسکالر جب آئے، آج ایک اور بہت ہی خوبصورت شاعر اور ہمارے عہد کا میر کا سب سے دعوے دار، بڑا دعوے دار، آج ناصر کاظمی کی بھی برسی ہے، اور اسے بھی جب تجھے یاد کر لیا صبح مہک مہک اٹھی، جب تیرا غم جگا لیا رات مچل مچل گئی، یہ فیض صاحب کا مصرع میں ناصر کاظمی کے لیے پڑھا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت کام کلچر ڈپارٹمنٹ کر رہا ہے، بہت زبردست کتابیں چھاپی ہیں،
बहुत सारे तराजुम छापे हैं और पाकिस्तान के किसी भी सकाफती अदारे ने, ना मरकज़ी ना किसी सूबे ने इतना ज़्यादा अपने कल्चर पे काम किया होगा। तो मैं सरदार शाह साहब आपकी पूरी टीम को, आपके डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी अकबर लगारी साहब को और किताबों में जिनकी बहुत ज़्यादा मेहनत है मदद अली सिंधी साहब को, आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और आज आपने सिंधी ज़बान के, उर्दू और सिंधी ज़बान के इस ऐद के एक मुमताज़ तरीन शायर को जिस तरह से ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं, मैं बड़ा फ़ख्र महसूस करता हूँ कि मैं आपके हमरकाब हूँ। बहुत शुक्रिया। किसी कॉन्फ्रेंस में हम सब बैठे हुए थे तो एक शायर बलूचिस्तान के, उन्होंने मुझे ये बात कही। वो कहने लगे कि आप लोग खुशकिस्मत हैं, आपका जो मिनिस्टर है वो खुद शायर भी है, शायरी भी समझता है, अदब के मुख्तलिफ ज़ाविये भी वो समझता है, और सबसे बड़ी बात कि वो आप सब लोगों में मिल के बैठता है। तो ये हकीकत है कि कल्चर मिनिस्टर न सिर्फ खुद बहुत अच्छे शायर हैं, बल्कि वो शायराना नज़ाकत को जानते हैं शेख अयाज़ के हवाले से। और यही वजह है कि आज कल्चर डिपार्टमेंट ने इतना खूबसूरत प्रोग्राम खराज तहसीन के तौर पर मुनक्किद किया, जिसके लिए हम सब साथ हैं। मैं इस वक्त गुजारिश करूँगी सैयद सरदार अली शाह साहब को, मिनिस्टर कल्चर, टूरिज़म, एंटिक्विटीज़ और आर्काइव्स, आपकी बहुत सी तालियों में। मेरे स्टेज पे बैठे हुए जितने भी मेरे मोअज़्ज़िज़ दोस्त, और मेरे सामने मैं देख रहा हूँ बहुत बड़े नाम जो हैं वो नीचे बैठे हैं, हमारी उर्दू और सिंधी अदब के लिखने वाले। मैं समझता हूँ कि जामी और हारिस खलीक ने मुफस्सिल शेख साहब के हवाले से मुफस्सिल अंदाज में गुफ्तगू की है और बड़ा खूबसूरत ट्रिब्यूट पेश किया है। ये हमने सालगिरह की आज जो इनेकाद किया यहाँ पे शेख साहब की, ये जो फेस्टिवल शेख अयाज फेस्टिवल होता है हैदराबाद में, जो गुज़श्ता 4-5-6 सालों से अमर सिद्धू साहिबा और अरफाना मल्ला साहिबा और उनकी टीम जो है वो वहाँ पे करती आ रही है, वो बहुत बड़ा काम है यकीनन। वहाँ पे हमने ये अनाउंस किया था कि हम शेख साहब की जो सालगिरह है 2 मार्च को, उसका केक भी काटेंगे और उस दिन उसको ट्रिब्यूट भी पेश करेंगे। वैसे मुझे अच्छा लगता है, बरसियां मनाने से सालगिरह मनाना मुझे अच्छा लगता है। उनके जन्म ही बाबरकत है, उसका जन्म लेना ही बहुत बड़ी बात है। जाना तो सदमा है अगर कोई चला जाता है, आने की बात है तो फिर खुशी होती है। और कल्चर डिपार्टमेंट के हवाले से मैंने अकबर लगारी साहब और उनको भी कहा है कि जितने भी हमारे बहुत बड़े हमारी जो तख्लीकार हैं, जो आइकॉनिक पर्सनैलिटीज़ हैं, उनकी सालगिरह का छोटा सा इवेंट रखें, बड़ा इवेंट रखें, जैसे भी कर सकते हैं, मगर उनकी सालगिरह जो है वो आप मनाएं। ये बहुत खुशाइन बात होगी। ये सारे मिल के एक खुशी का समा होता है और उस दिन बैठ के केक भी काटे और मुबारक ले और दें। शेख साहब जैसे जामी ने और आस ने यहाँ पे गुफ्तगू की, शेख साहब यकीनन 20वीं सदी की एक शख्सियत नहीं, एक फिनोमेना है। वो एक लकाव है। सिंधी शायरी के 3 अदवार रहे हैं। एक जो लोक रिवायत और लोक शायरी का दौर है, जिसमें वो भट्ट थे, भान थे, वो जट थे, मगनार थे। वो एक कदीम रिवायत थी जो गाँव की शक्ल में 2 सूबरों की अलाउद्दीन खिलजी से जंग होती है, उसके बाद जो गाँव की शक्ल में उसको ट्रिब्यूट दिया गया, वो एक लोक रिवायत रही जो चलती आ रही थी। उसके बाद क्लासिकी दौर शुरू होता है, जिसमें काजी कादन के बाद जो शाह इनायत रिजवी
وہ بہت بڑا تھا جس نے وہ جتنے داستان گوئی تھی، جتنے داستان تھے، عمر باوی، سسوی کنو، مومن رانو، ان کو منظوم انداز میں پریزنٹ کیا، جس سے شیخ شاہ عبد اللطیف بٹائی جن سے متاثر ہوئے، اور انہوں نے شاہ صاحب نے اس کالم میں جتنا رنگ بھرے اور جتنی خوبصورتی کی پیدا کی وہ شاہ صاحب نے پیدا کی، شاہ عبد اللطیف بٹائی نے. اور وہ جو تفکر کا جو عروج تھا وہ شاہ صاحب نے دیا. پھر تیسرا دور جو ہے وہ ہماری سندھ میں جدید سندھی شاعری کا ہے. بیچ میں ایک پورا دور ہے جس میں ہمارے یہاں بڑے بڑے جو فارسی سے متاثر سندھ میں ایک شعراء کی روایت رہی ہے جن کو تاج الشعراء پتہ نہیں بڑے بڑے لقب القاب دیے جاتے تھے، غالب سندھ، حافظ سندھ، ایک پورا ایک بیچ میں دور رہا ہے. شیخ صاحب صحیح معنی میں ایک روایت شکل انسان تھے، ایک تخلیقات تھے. اس کی پوری شاعری جو ہے وہ روایات کو توڑنے کی ہے، جو اسٹیٹس کو ہے اس کو توڑنے کی ہے. اور اس نے پہلے تو شعری روایت کو توڑا، اس کے بعد وہ ترقی پسند فکر کی سندھ میں ایک علامت کے طور پہ ابھرا، پورے ایک دور کو متاثر کیا. وہ میرے خیال میں وائس چیئرمین یا وائس پریزیڈنٹ ترقی پسند مصنفین کے بھی رہے شیخ حیات صاحب. شاعری یقیناً اردو سے سٹارٹ کی، بعد میں وہ سندھی کی طرف آئے. یہ جو آج جو سندھ ہے اور جو سندھ کا جو تصور ہے ہمارے سامنے، جو آپ نوجوان سندھ کے نام پہ قربان ہونے کے لیے تیار ہوتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں اس پورے تخیل کی جو آبیاری کی ہے وہ شیخ صاحب نے کی، اور شیخ صاحب اس کے بنیاد رکھنے والے وہ تخلیقات ہیں. سدڑی تے سر کیر ندی دو سندو کیر میار ہو یار، اپنی دھرتی کے ساتھ کنیکٹ کرنا، مذہب کی ایسے دور میں کھڑے ہو کے مذہب کی کھلا نفی کرنا. ہاں عشق تجھو ایاز ہے انسان سا، ہو چون تھا تو تو نہ ہی ایمان میں، جا خدا کھان تھی جا نہ امکان میں، گال کھان گال آئے سا انسان میں. تو وہ بہت بڑے، میں سمجھتا ہوں شیخ صاحب کی جو شاعری کی جو روایت ہے وہ سندھ سے تو ہے ہی ہے، مگر وہ پوری دنیا کے لٹریچر کو پڑھنے والے تھے. اور شیخ صاحب غافل نہیں تھے، اس کو پتا تھا ناظم حکمت نے ترکی میں کیا لکھا. وہ بالکل فلی اویئر تھے کہ لورکا نے اسپین میں کیا لکھا. اس کو پتا تھا کہ والٹ وٹمن جو امریکہ میں وہ کیا لکھ رہا تھا اس وقت میں. اس کو پتا تھا کہ ودیاپتی کی روایت جو گیت کی روایت ہے بر صغیر میں ہندوستان میں ہندی گیت کی وہ کیا تھی، وہ فلی اویئر تھے. اس کو سورداس کا، میرا کا، کبیر کا، کبھی گنگ بھاٹ کا، ان کی شاعری کا پورا اس کو ادراک تھا. وہ تو پورے روایت سے گزرے تھے، ان کو پڑھا تھا اس نے خود شیخ صاحب نے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو شیخ صاحب کی جو باغیانہ جو طبیعت اس کے جو تخلیق میں ہے، کئی لوگ اس پہ کرٹیسائز کرتے ہیں کہ بعد میں دعائیں لکھی شیخ صاحب نے، وہ وائس چانسلر ہوا. ہمارے یہاں تخلیق پہ بات کرنے کے لیے اس کے پاس کچھ ہوتا نہیں ہے، تو پھر یا تقلید ہوتی ہے یا تنسیخ ہوتی ہے یا تذہیب ہوتی ہے، تنقید ہوتی نہیں ہے. عارف صاحب یہ بہت بڑا المیہ ہے ہمارا. تو شیخ صاحب پہ بات کرنے والے جتنے لکھنے والے تھے، اکثر اوقات ہم نے دیکھا وہ اگر اس کی تخلیقی اپروچ کو اور اس کی اڑان کو نہیں پہنچ سکتے تھے، بعد میں اس کی ذاتیات پہ گفتگو کرتے تھے کہ شیخ صاحب کی یہ تھا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ ہوا. اور سب سے زیادہ میں سمجھتا ہوں اپنے دور میں موسٹ کرٹیسائزڈ ان اے وے، ناٹ کرٹیسائزڈ بٹ میں کہتا ہوں اس کو جتنا شیخ صاحب کو ہاکسائڈ کیا گیا، جس کا ریڈیکیول اس کو کرنے کی کوشش کی گئی، یہ میں سلسلے میں اتنا کسی کے ساتھ تخلیقات کے ساتھ نہیں ہوا ہے. جواب دینے والی صفیں مضبوط تھی، پلیو صاحب یہ وہ سارے باہر نکل آئے، مگر اس پہ پتھر پھینکنے والے بہت تھے. مگر شیخ نے خود اس پوری چیزوں کو وہ بے پرواہ ہو کے وہ کہتا رہا، سارے شہر وسایا پتھر جن سا چکنا چور ہوئے، پوئے بتھے ان نعرہ ماریا مستقو منصور ہوئے. وہ اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹا.
تو میں زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کیونکہ ہمارا سیشن سٹارٹ ہونے والا ہے. شیخ صاحب کو ہم نے بچپن سے ہم نے پڑھنا شروع کیا, اس کے بعد ان کو پڑھ کے ہم نے لکھنا سیکھا. میں کیا, ہماری جتنے بھی میرے نسل کے اور مجھ سے پہلے کے جتنے جنریشنز کے لوگ ہیں سندھ میں لکھنے والے, ان پہ شیخ ایاز کی بہت بڑی چھاپ ہے. وہ شیخ ایاز کو نکال دیں گے ہم جدید سندھ سے تو میں سمجھتا ہوں جدید سندھ کا تصور ہی ادھورا رہے گا, اس کو وہ مکمل ہی نہیں ہوگا شیخ صاحب کے بغیر. جہاں تک اردو کی ہے, یقیناً وہ جب اس نے شاعری اردو میں شروع کی, اس نے شکارپور کو دیکھا. شکارپور کی جو وہاں پہ کھیل داس فانی جیسے اس کو استاد ملے, اشو کیول روانی جیسے ان کو ایک بڑے ترقی پسند لوگ ملے جن نے اس کی شیخ ایاز کی ذہنی پرورش کی. وہ آگے چل کے سندھ کو جب دیکھا, سندھ کو پارٹیشن کے بعد سندھ نے بہت بھوگتا, سندھ نے بہت کچھ جھیلا ہے. ایک تخلیقار کے لیے اس سے غافل رہنا اور اس سے لا تعلق رہنا یہ ممکن نہیں تھا. وہ یہ شاید ساری باتیں ہماری قومی دھارا میں آ کے اردو زبان میں لکھتے تو اس کا اثر اتنا نہیں ہوتا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کا وہ جو چس جو سندھ کے لوگوں نے 1 یونٹ کی موومنٹ میں اور اس کی 1 یونٹ کی بحالی میں جو لیا شیخ ایاز کے شعروں کا, کیونکہ اس کو ایک طرف مزاحمت اپنی جگہ اس کو مجاہدہ بھی کرنا تھا اور مجاہدے کے لیے راہیں استوار بھی کرنی تھی. یہ اس تخلیقات کی ذمہ داری وہ محسوس کر رہا تھا. وہ اس لیے سندھی میں اور سندھی کے مزاج میں اور اس کی پوری پوئٹری میں شیخ صاحب مکس ہوا. ورنہ ممکن ہے, ہو سکتا ہے اگر اس وقت کے حالات سے 1 یونٹ سے اور ان سب چیزوں سے غافل رہتا, پارٹیشن کے بعد اس کے پارٹیشن کے وقت جو المیہ شیخ صاحب نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تو پوری سندھ کی جو اسینس تھا, شکارپور کا, حیدرآباد کا, کوٹڑی کا, کراچی کا, سندھ کے شہروں کے جو انٹرپرینور تھے, جو ہمارے ہندو بھائی بہن تھے, جب یہ اپنی دھرتی چھوڑ کے روتے ہوئے جا رہے تھے تو شیخ صاحب وہ المیہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا. دور تھیدا وجن روز جوگیڑا تو اñا پیو جیے ہائے رے جیڑا. یہ غافل رہنا اس کے بس کی بات نہیں تھی کہ اس سے وہ چلا جاتا. بعد میں جب 1 یونٹ کا دور شروع ہوتا ہے, پارٹیشن کے بعد جو سندھ کے ساتھ جو مصائب شروع ہوتے ہیں, شیخ ایاز صاحب وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا. اور سندھی کا میڈیم ورنیکولر ہی اس نے اڈاپٹ کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ شیخ صاحب کی جتنی مزاحمتی اور باغیانہ اور وطن دوست شاعری ہے وہ ابھی تک اسی انداز میں ٹرانسلیٹ نہیں ہوئی ہے, ترجمہ نہیں ہوئی ہے, کیونکہ 37 کتابوں کے وہ خالق تھے. شاعری کے 37 کتاب, اس کی شاعری جو سلیکشن ہوئی ہے امن سلیم صاحب نے پنجابی میں کی ہو, یا فہمیدہ ریاض صاحبہ نے, یا ہمارے کچھ دوسرے امن سلیم صاحب نے پنجابی میں کی, یا جو شاعری اس کی ٹرانسلیٹ ہوئی ہے وہ بہت تعداد اس کا بہت تھوڑا ہے. اس کے ساتھ ابھی تک شیخ صاحب کے ساتھ انصاف نہیں ہوا ہے. میں یہ اس بات کو میں بھی سمجھتا ہوں اور تسلیم کرتا ہوں. وہ جتنا بڑا تخلیقات تھا اس میں نیچر ہے, اگر مزاحمت ہے, باغیانہ روش ہے, تو اس میں معشوقی بھی ہے, اس میں رومانس بھی ہے. وجو کویلیو وجو ونی پریہ کے چو وجا پیو جیا. کوئی کوئل کو اور کویل کو کہتا ہے کہ جیل کی سلاخوں سے کہ میرے محبوب کو جا کے کہو کہ میں ابھی تک زندہ ہوں. عشق کرشمہ دھرتی چھا چھا دان کرے وئی, اوکھ ڈئی انسان کرے وئی. دھرتی چھا چھا دان کرے وئی, اوکھ ڈئی انسان کرے وئی. آئی تنجی سارت سپری سوریہ کے آسان کرے وئی. عشق کرشمہ دیکھا رہا دل کفر متھا ایمان کرے وئی. تو شیخ صاحب کی بہت ساری میں سمجھتا ہوں کہ اس کے پہلو ہیں اس کی پوئٹری کے. اس میں جامی صاحب جیسے, ابھی مجھے خوشی ہے کہ ہمارے سامنے وہ 3 ہمارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے اس وقت سب سے بہتر اور خوبصورت کام کیا ہے شیخ صاحب پہ, مگر وہ سندھی پوئٹری اور سندھی میں 3 کتابیں ہیں میرے خیال میں. اسحاق سمیجو صاحب ہے, فیاض لطیف اور نور احمد جنجی صاحب نے بڑا خوبصورت اور زبردست کام کیا ہے. مگر اگر ہم سندھی میں لکھنے والے ہیں تو ہم اردو میں بھی لکھ سکتے ہیں. ہم کیوں نہ شیخ صاحب کو اردو پہ لکھے, اور یہی کتاب اگر سمیجو صاحب کا, فیاض لطیف کا, یہ اگر خود ہی اردو میں ٹرانسلیٹ کرا کے وہ لائے, انگلش میں ہے آپ کا, تو اردو میں آنا چاہیے, کیونکہ اردو کا جو ہے وہ وسیع ہے, آڈینس جو ہے پڑھنے کا وہاں تک جانا چاہیے. اور یہ ہمیں اس سے نکلنا پڑے گا. میں سمجھتا ہوں جب فیض احمد ویسن کی بالکل محبت ہے, اور فیض صاحب کو بھی کھینچ لائی تھی حیدرآباد کی جیل میں,
فیض اوج خیال سے ہم نے آسماں سندھ کی زمین کی ہے. تو سندھ میں بالکل وہ کشش موجود ہے. میں زیادہ آپ سے ٹائم نہیں لوں گا. میں آپ سب کا مشکور ہوں کہ جتنے بھی ہمارے دوست یہاں پہ آئے شیخ صاحب کے, اور میں کلچر ڈپارٹمنٹ میں رہوں نہ رہوں, مگر اکبر صاحب تو بیٹھے ہوئے ہیں, گل محمد ناجوبر یہ سیکٹری کلچر بیٹھے ہوئے ہیں, میں رہوں نہ رہوں, مگر اتنا ہے کہ یہ شیخ صاحب کی سالگرہ کو پرمنٹ فیچر کے طور پہ کلچر ڈپارٹمنٹ سیلیبریٹ کرے گا سال. اگر میں نہ بھی رہوں تو کل کوئی دوسرا میری جگہ پہ آئے, اس کو یہ کہنا کہ بھئی اتنا لحاظ رکھے کہ تمہارا جانے والا جو بندہ ہے وہ کم از کم ایک بات کر چکا ہے آرٹس کاؤنسل پہ. اور دوسرا شیخ صاحب کے حوالے سے جتنا بھی کام اس کو کمپائل کرنے کا کلچر ڈپارٹمنٹ پہلے بھی کر چکی ہے. شیخ ایاز کے جتنے بھی کمپلیٹ ورکس وہ پبلش کر چکی ہے. اب جتنا مزید کوئی اردو میں اور لکھنے کا کوئی شیخ صاحب کے حوالے سے کام ہوگا تو کلچر ڈپارٹمنٹ ہمیشہ اس کو خوش آمدید کرے گی. اور میں چاہوں گا کہ حارث خلیل صاحب اس کو آپ ایک مقالے تک نہ رکھیں, تھوڑا اس کو آپ زیادہ کر لیں کہ کوئی ہم کتاب کوئی بکلیٹ کی شکل چلو شیخ صاحب پہ آ جائے. تھوڑا اس کام کو آگے بڑھائیے گا. آپ سب کی بڑی مہربانی. تھینک یو. بہت بہت شکریہ صدر علی شاہ صاحب. یوں اس طرح سے کہ ہماری جو پروقار تقریب اپنے اختتام تک پہنچ رہی ہے, میں بہت زیادہ مشکور ہوں معزز مہمانوں کی, ڈاکٹر عرفانہ مناز صاحبہ, اور میرے سامنے بہت خوبصورت ادب تخلیق کرنے والی نسلی کشور ناہید صاحبہ مسکراتے ہوئے مجھے دیکھ رہی ہیں جی, اور باقی تمام تر مہمان جو بھی یہاں پر موجود, نورالہدیٰ شاہ صاحبہ, جامی صاحب, اور خاص طور پہ حارث خلیل صاحب, آپ تشریف لائے بہت دور سے. تو اب ہمارا دوسرا سیشن شروع ہونے جا رہا ہے. میں بس تو اب جو ہمارا سیشن شروع ہوگا وہ بک لانچنگ سیریمنی ڈاکٹر اسحاق سمیجو, ڈاکٹر فیاض لطیف, نور احمد جلی صاحب. مہمانوں سے ملتمس ہوں کہ وہ تشریف رکھیں اپنی سیٹس پر.